अस्सलाम वालेकुम, मैं बहजाद बट। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वर्सेस के लिए सेंटेंस या लाइन का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया। अल्लाह ताला ने इनको इंटरेस्टिंगली आयत कहा है, और आयत का मतलब है निशानी। द रीजन वाई इनको आयत कहा गया, क्योंकि ये किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर बात नहीं करती। जैसे डिफरेंट बुक्स होती हैं मैथ, केमिस्ट्री, फिजिक्स वगैरह की, वो किसी एक टॉपिक के ऊपर बात करती हैं, लेकिन वो वक्त के साथ चेंज हो जाता है। उसमें नए मफरूजे आते हैं, नई इजादात होती हैं, न्यू थ्योरीज आती हैं, और वो फलसफे वक्त के साथ बदलते जाते हैं। कुरान इंसान की जिंदगी के तमाम तर पहलुओं के ऊपर ना सिर्फ बात करता है बल्कि पूरा उतरता है। फिर चाहे वो समाजी हो, मुआशरती हो, इक्तसादी हो, सियासी हो, मजहबी हो या फिर साइंसी, कुरान इन तमाम तर पहलुओं के ऊपर बात करता है। और ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, वे ऑफ लाइफ है। जब कहा जाता है कि कुरान कयामत तक के आने वाले हर शख्स के लिए हिदायत की किताब है, या ये आखिरी इंसान तक के लिए अल्लाह की भेजी हुई किताब है, जरूरी है कि ये हर दौर में अपने आप को प्रूव करे, और इसका सही साबित होना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तभी तो हम कह सकते हैं कि ये अल्लाह की भेजी गई किताब है। जब कुरान नाजिल हुआ, वो दौर अदब का दौर था, और हम सब ये बात अच्छी तरह जानते हैं, जिसको मैंने पहले अपने नशिस्त में भी डिस्कस किया, कि अल्लाह ताला ने, चूंकि वो अदब का दौर था, अरबियों को अपनी फन गुफ्तगू में, शेर व शायरी में, अदब में बहुत ज्यादा नाज था। तो अल्लाह ताला ने इस किताब को नाजिल किया और चैलेंज किया कि ऐसी किताब ला के दिखाओ। फिर चैलेंज किया 10 सूरतें, फिर एक सूरत, फिर चैलेंज किया कि इस जैसी मिसले ही मिलती जुलती कोई एक सूरत बना दो, लेकिन सब मिजरली फेल हुए। वो दौर तो अदब का था, आज का दौर साइंस का। और अगर कुरान को अपने आप को सही साबित करना है, तो इसे आज के दौर के लिए भी अपने आप को सही साबित करना होगा, उन साइंटिफिक थ्योरीज पर पूरा उतरना होगा। आज साइंस एक बहुत डिटेल्ड और सबसे बड़ा सब्जेक्ट है। कुरान में अल्लाह ताला साइंसी एतबार से डिफरेंट सब्जेक्ट्स के ऊपर बात करते हैं, जिस तरह एस्ट्रोनॉमी है, बॉटनी है, वाटर साइकिल है, जियोलॉजी है, बायोलॉजी है, जूलॉजी है। इन तमाम टॉपिक्स के ऊपर कुरान में अल्लाह ताला बात करता है, लेकिन इशारतन, टेलीग्राफिकली। क्योंकि अगर ये सिर्फ साइंस की किताब होती तो इसका हुजम या वॉल्यूम पहाड़ों से भी बड़ा होता, या बिल्डिंग से भी ऊंचा होता, और फिर शायद इसको बहुत सारे मुसलमान ही ना पढ़ पाते। इसीलिए कहा जाता है इन वर्सेस को आयात, क्योंकि ये निशानियों की किताब है। इट इज नॉट अ बुक ऑफ साइंस, ये साइंस की किताब नहीं है, इट इज अ बुक ऑफ साइंस, ये निशानियों की किताब है। कुरान में करीब करीब 6000 के करीब आयात हैं, जिनमें 1000 के करीब आयात साइंस के मुतालिक बात करती हैं। जब कुरान नाजिल हुआ तो उस वक्त चूंकि साइंस का दौर नहीं था, तो इन आयात को महज कुरान की आयात ही समझा जाता था। लेकिन जैसे जैसे इंसान ने तरक्की की, वो तमाम तर आयात जो साइंस के बारे में बात करती हैं, वक्त के साथ साथ 100% साइंटिफिक थ्योरीज पर पूरा उतरने लगी। कुरान में 1000 आयात जो साइंस के ऊपर बात करती हैं, उनमें से 80% आयात 100 आउट ऑफ 100% सच साबित हो चुकी हैं। उनको साइंटिफिक थ्योरीज जो है वो एक्सेप्ट करती हैं। बाकी जो 20% रहती हैं वो एम्बिगुअस है, मुबहिम है, ना उनको सही कहा जा सकता है ना गलत कहा जा सकता है। बल्कि सच तो यह है कि अभी तक साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की कि उनके बारे में कोई बात कर सके। जैसे जिन का, फरिश्तों का, जन्नत या जहन्नम का कॉन्सेप्ट, इस जिंदगी के बाद अगली जिंदगी का कॉन्सेप्ट, ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर एक अलग इंशाल्लाह मैं वीडियो बनाऊंगा। इन तमाम तर चीजों के ऊपर साइंस अभी बात नहीं कर सकता, और ये नॉट प्रूव्ड है। लेकिन एक सिंपल सी लॉजिक कहती है कि किसी भी बुक की अगर 80 चीजें या पहली 80 चीजें 100 आउट ऑफ 100% बिल्कुल सही हो, साइंटिफिक एतबार से, दुनियावी एतबार से, इक्तसादी एतबार से, समाजी एतबार से, मुआशरती एतबार से पूरा उतरती हो, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगली 20% भी बिल्कुल पूरा उतरेंगी। ये एक बहुत लंबी डिस्कशन है, और इसको
ایک ویڈیو میں یا ایک دفعہ میں بیان نہیں کیا جا سکتا، اسی لیے میں نے سوچا کہ ان کو 4 حصوں میں، چونکہ یہ ایک مختصر سیریز ہے، پہلی 3 حصوں میں ہم ان آیات کا ذکر کریں گے جو سائنٹیفک اعتبار سے پورا اتری ہیں، مطلب وہ تمام تر مفروضے، وہ تمام تر آیات جو قرآن میں موجود تھیں لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ سائنٹیفک تھیوریز پر پورا اتری، اور ایک ویڈیو بنائی جائے گی ان تمام تر چیزوں کے اوپر جس کے متعلق میں نے بتایا کہ سائنس نے ابھی تک اتنی ترقی نہیں کی۔ 19ویں سینچری سے پہلے تک یہ مانا جاتا تھا کہ یہ کائنات ہمیشہ سے ہے اور یہ کائنات ہمیشہ رہے گی، گویا کہ مادہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، لیکن 1929 میں ایڈون ہبل نامی سائنٹسٹ نے سب سے پہلے اس کائنات کی کریشن کے اوپر بات کی، اور 1931 میں جارج لیمیٹر نامی ایک سائنٹسٹ نے بگ بینگ تھیوری کے اوپر بات کی۔ اب یہ بگ بینگ تھیوری کیا ہے؟ بگ بینگ تھیوری یہ کہتی ہے کہ کائنات اس وجود میں آنے سے پہلے ایک پرائمری نیبیولا تھا، ایک گولے کی شکل میں تھی، اور پھر ایک دم ایک زوردار دھماکہ ہوتا ہے اور ہزاروں لاکھوں کروڑوں اربوں گلیکسیز، سٹارز، پلانٹس مارس سے وجود میں آتے۔ کتنے سال پہلے یہ بات کلیئر ہوئی؟ 1960s میں۔ 1931 میں سب سے پہلے اس کے اوپر بات کی گئی، اور 1960s میں 70-80 ایئرز بیک قرآن میں 1400 سال پہلے بگ بینگ کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انبیاء میں آیت نمبر 30 میں، کیا یہ غور نہیں کرتے کہ زمین اور آسمان پہلے ملے ہوئے تھے اور پھر ان کو الگ کر دیا گیا، اور اللہ نے ہر چیز کو پانی سے پیدا کیا۔ آج سائنس یہ مانتی ہے کہ جس وقت یہ بگ بینگ کولائڈ ہوا اس وقت بہت زیادہ ہیٹ خارج ہوئی، بہت زیادہ ہیٹ خارج ہونے کی وجہ سے گیسز اور دھواں بہت زیادہ نکلا۔ سیم ٹو سیم بات قرآن پاک میں لکھی ہوئی ہے سورہ فصلت میں آیت نمبر 11 میں، اور پھر اللہ نے آسمان کی طرف دیکھا جو اس وقت محض دھواں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ورڈ یوز کیا دخان، جس کو دھواں کہتے ہیں، اور آج سائنس یہ پروف کرتی ہے کہ یہ بیسٹ ورڈ ہے اس بات کو ایکسپلین کرنے کے لیے کہ اس کو لائٹ کے بعد کیا ہوا یا بگ بینگ کے بعد کیا ہوا۔ سورہ فصلت آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر اللہ نے آسمان کی طرف دیکھا جو صرف دھواں تھا، اور آسمان اور زمین کو حکم دیا کہ تم اپنی اپنی شیپ میں آ جاؤ، پھر چاہے تم چاہو یا نہ چاہو، تو زمین اور آسمان نے کہا اے میرے مالک ہم تیری فرما برداری میں آ گئے۔ آپ امیجن کر سکتے ہیں 1400 سال پہلے کائنات کی کریشن کے بارے میں قرآن پاک میں ذکر ہے۔ کوئی سوچ سکتا ہے کہ اس طریقے سے اس بات کو لکھا گیا ہو؟ ہمیں ہر روز نہ صرف قرآن کا مطالعہ کرنا چاہیے بلکہ اس کو سمجھ کے پڑھنا چاہیے۔ اپنے بچوں کو اگر کوئی سب سے بہترین تحفہ دے سکتے ہیں آپ اپنی زندگی میں تو وہ قرآن کی تعلیم ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک اولاد اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور خاص طور پہ ان کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔ Thank you so much.